बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबिक आज़मी। आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। नाज़रीन, बड़ी अहम खबर, बड़ी ऐसी खबर है कि आपने हर सूरत में दूसरों तक पहुंचाना है। ये खान की पेशी पर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, जिसके नतीजे में इलेक्शन मनसूख प्लान, और ये साजिश जो है इससे आपने बचना भी है। और ये अहम मामला है, लोगों तक जरूर ये बात पहुंचे। इसके साथ साथ आगे खैबर पख्तूनख्वा में पठान की कामयाब धूम जो मच गई और इंटरनेशनल हालात में जो तब्दीलियां आ रही हैं, अब कंपनी के पास इलेक्शन मनसूख करने का प्लान क्यों सामने आ रहा है, ये सारी तफसील मैं आपके सामने रखता हूं। तहरीक इंसाफ में एक कंपनी बड़ा एजेंट भी शामिल करने की कोशिश कर रही है, जिसे इमरान खान फौरन भाग गए, उसे नाकाम भी कर दिया। ये गद्दार था। इमरान खान की जेल से हदायत पर अमल करने का नतीजा भी सामने आ गया। खैबर पख्तूनख्वा छा गया पूरा। रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद इंटरनेशनल दुनिया हमारे साथ क्या कर रही है, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो हालात है वो कशीदा क्यों किए जा रहे हैं कि आज मुहाजिरीन को अफगानिस्तान लेने से इनकार कर रहे हैं और चमन में तिजारत बंद कर दी गई। ये तफसील आपके सामने रखना बड़ा जरूरी है। जरदारी और बिलावल मजबूरन तस्वीर खिंचवाने पर, मामलात खराब होने पर, रद्द-ए-अमल देने पर सामने आ गए, और क्यों डाला, क्यों निकाला और अब क्यों बुलाया, आखिरी मरहले में शामिल हो रहे हैं। रवानगी की बातें शुरू हैं। और लेकिन सबसे पहले देखें, दीर भाला में जो नाकाबिले यकीन और हैरानकुन मनाजिर आए, ताकतवर लोगों पर तहरीक इंसाफ एक डरावना ख्वाब बनकर सामने आई। नौजवानों के हाथ में मोबाइल फोन एक बड़ी बंदूक बन चुका है। पाकिस्तान का नौजवान अपने हाथ से अपना मुस्तकबिल खुद लिखना चाहता है। ये खैबर पख्तूनख्वा में वो चिंगारी जिसने अब पंजाब में एक अवामी पुरअमन आग बदलने जा रही। 8 फरवरी योम हिसाब आप देखें, बड़ा आसान काम नहीं था ये। 9 मई के बाद 7 महीने हो गए। जुल्म सितम, एक तारीख लिखी जा रही है। पाकिस्तान के आइंदा 70 सालों में ऐसा ना हो। आज पाकिस्तान के नौजवान को यह बात समझ आ चुकी है कि आजाद सिर्फ वही है जो कैद में है, जो बाहर घूम रहे हैं वो आजाद नहीं है। इमरान खान के पास बड़ा वक्त और ये फैसला भी हुआ, मैदान में निकलना है चाहे कुछ भी हो। शेर अफजल मरवत खैबर पख्तूनख्वा में चुना गया, उसने डिलीवर किया। आज पुलिस उसे घेरे में लेके बैठी हुई है। इमरान खान की सियासत अरूज पर है। खैबर पख्तूनख्वा में जो सियासी सरगर्मियां शुरू हुई, पूरा पाकिस्तान इस बात पर मुत्तफिक है कि केपी के लोगों का शऊर जो है उसका कोई मुकाबला नहीं है। बहादुरी अपनी जगह, लेकिन जिस पार्टी को उन्होंने दोबारा इक़्तिदार दिया, गलती की मौका नहीं दिया। इस सूबे में खिलवाड़ नहीं होने दिया। पीपल्स पार्टी, एएनपी, जेयूआईएफ जो जीता, जिसने नहीं डिलीवर किया फारग। केपी में खड़े होकर शेर अफजल उर्दू में जो तकरीर कर रहा था वो पूरे पाकिस्तान को मुखातिब कर रहा है। ये तीनों सूबे गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को पैगाम है कि आजादी की जिद्दोजहद आसान नहीं है। ये प्लेट में रख के नहीं मिलनी है आपको, सीधी सी बात है। कन्वेंशन रोकने के लिए जगह जगह नाके लगे, गोलियां चली। अभी शेर अफजल पर एफआईआर हुई, पुलिस ने किस तरह उसको इस्लामाबाद में घेरा हुआ। अब जरा देखें, ये बड़ा अहम मामला है। पख्तून फ्रंट से लीड कर रहे हैं, तो पंजाबियों, सिंधियों, बलोची और गिलगित बल्तिस्तान कौम को उनके पीछे खड़ा होना होगा। अगर ये पख्तूनख्वा में दबा गए तो फिर आप भूल जाएं कि आपकी आजादी की कोई तहरीक पाकिस्तान में दोबारा शुरू होगी। देखिए, मैं बार बार कह रहा हूं, ये नौजवान खुद अपनी तारीख लिख रहे हैं, अपने मुस्तकबिल की। माजी में वरना अयूब खान का माशरा लगा, पूरी कौम खामोश रही, खुशियां मनाते रहे। मुशर्रफ ने लगाया, क्या हुआ उसके बाद? ज़ियाउल हक ने माशरा, लोग मिठाइयां बांटते थे। बाजवा ने लेकिन हुकूमत गिराई, रिजीम चेंज की, आप लोग पूरी रात निकल आए। आपको याद होगा, पूरा पाकिस्तान बाहर था। आप लोगों ने शुरू किया सब कुछ। ये थोड़ी अब अकल करें, इन्हें भी अकल आनी चाहिए कि आवाज सुने। ये फैसला अवाम मंजूर नहीं कर रही, इलेक्शन करवा के मामला दुरुस्त करें। अपना जोर, गुस्सा, गम, अना, जिद, अपनी बका अवाम पर पूरी ताकत से न चढ़ दौड़े। जुल्म भी हो रहा है, जबर भी हो रहा है, लोग फिर भी नहीं मान रहे, वरना हलवे मांडे वाले मौलवी और सस्ती तवाइफों की जरूरत कभी ना पड़ती। एक पठान की धूम, पूरे खैबर पख्तूनख्वा मेरे जेल में बैठा हुआ, इन्हें अंदाजा नहीं, और 2 लोगों ने हिला के रख दिया। पंजाब में इनको अंदाजा नहीं। अभी हमाद ने ट्वीट की कि पंजाब में भी खैबर पख्तून की तरह लोग खौफ के बुत तोड़ेंगे चाहे कुछ भी हो जाए। इसीलिए अब एक नया फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन 9 मई करेंगे। उस पर उमर अयूब साहब जो सेक्रेटरी, तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी, उसने बड़ा मंसूबा बेनकाब किया। ये इस्लामाबाद पुलिस को, पंजाब पुलिस को, तमाम सिक्योरिटी एजेंसी को कहा कि इमरान खान की सिक्योरिटी आपकी जिम्मेदारी है। देखें, बड़ा अहम बयान आया है, उसने अर्जेंट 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 लिखा है। ये बड़ा खतरा है कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन। उसके बाद इल्जाम भी तहरीक इंसाफ में। आप देख चुके 9 मई में जो हुआ, पाकिस्तान के लोग इमरान खान की झलक देखने के लिए बेताब है। नौजवान सीनों में आग लगाए बैठे। ये आशिक और माशूक की एक मुलाकात है, आप सब समझते हैं ये बात। अभी थोड़ी देर पहले मैं बैरिस्टर सलमान अकरम राजा से इंटरव्यू मैंने किया, अभी आप देखेंगे इस वीलॉग के बाद। उसमें बड़े अहम मामला डिस्कस। उसमें सबसे अहम बात यही थी कि अवाम को क्या करना चाहिए 28 नवंबर को, और सब मुतफिका होश से काम। इन्हें एक बहाना चाहिए, एक तो जेल ट्रायल का, खान के ऊपर हमला करवाने का, और तहरीक इंसाफ जो उसको पूरी शिद्दत से लड़ाइयां लेके बेदार हो चुकी है, उसे हर सूरत में क्रश करना, तबाह करना, और इलेक्शन को फिर मनसूख करवा दें। इनकी आपने कोई वारदात कामयाब नहीं होने देनी। मीडिया के जरिए खान की इंशाल्लाह तस्वीर आप तक मिलेंगी, सारा एक एक पल पल की रिपोर्ट मिलेगी। जोश का नहीं, होश का वक्त। आपको याद होगा कि 9 मई से पहले भी हम जैसे लोग आपको पैगाम जारी करते रहे, आपको इश्तियाल दिला रहे हैं, आपने होश से काम लेना है, ये आपको दहशतगर्द तंजीम बना लेंगे। और वही हुआ, कंपनी का यही मंसूबा था, और उसमें देख लो उन्होंने क्या किया। आप इस पर दरख्वास्त है तमाम सुनने वालों, देखने वालों, इस पैगाम को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं कि अपने अपने घरों में रहें। आपको इस्लामाबाद आने की कोई जरूरत नहीं। ये पुरअमन एहतजाज आप पेशी के बाद भी कर सकते हैं। आपने इनकी कोई साजिश कामयाब नहीं होने देनी। देखिए, पुरअमन जमहूरी तरीके से जो आपके जलसे जुलूस, वर्कर कन्वेंशन हो रहे हैं, आप उसमें जाएं, अपनी जमहूरी और अपना आईनी हक इस्तेमाल करें। कोई आपको रोके, आप उस पर उनसे लड़े, लेकिन खान की पेशी पर आने की कोई जरूरत नहीं। पहले से इलेक्शन मनसूख करवाने का ये मंसूबा है, और मैं आपको उसके सबूत दे देता हूं। अभी खैबर पख्तूनख्वा निगरान हुकूमत ने इंतखाबी मुहिम से मुतालिक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर की कॉपी जमा कराई पेशावर हाईकोर्ट में। उसमें उन्होंने कहा 14 दिन पहले सियासी जमातें जो वो दरख्वास्त दें, हलफनामा जमा करवाएं,
تحریک انصاف چونکہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے میں بات کرتی ہے، اس لیے ہمیں ان سے خطرہ ہے، ذرا اندازہ کریں، حالانکہ وہاں پاک کو زندہ باد کے نعرے لگے. جمعیت علماء اسلام، نون لیگ اور عوامی نیشنل پارٹی کو کالعدم جماعت نشانہ بنائی. ذرا سوچ لیں فرق. نگران وزیر اعظم کا بیان آتا ہے جی سیکورٹی خدشات ہیں، مگر بھی بارڈر سے صورتحال سنجیدہ ہونے جا رہی ہے، کیونکہ افغانستان نے مہاجرین کو واپس لینے سے انکار کیا، انہوں نے چمن میں تجارت بند کر دی. بالکل اہم الیکشن کے موقع پہ سارے اقدامات کا مقصد آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ اور پھر یہ سب سے بڑا جو ابھی سوال جو سرل المیڈا صحافی نے ڈان لیز کا معاملہ جس اسکینڈل بریک کیا، آپ کو پتا ہے بڑا چیمپئن ایوارڈ جیتنے والا صحافی، اس کی ٹویٹ سامنے آئی، طاقتور لوگ انتخابات ملتوی کریں گے جب تک انہیں یقین نہ ہو، اعتماد نہ ہو تحریک انصاف مکمل طور پر ختم ہو. یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے. تحریک انصاف تو ختم نہیں ہوگی انشاءاللہ. اور اب دیکھ لیں 2 فروری کو قاضی فائز نے فیصلہ دیا، 8 فروری کو الیکشن پتھر پہ لکیر ہے، اس پہ انتخابات ہوں گے. باقی ججز نے بھی ایسی بات کی، لیکن ان کی کیا اوقات ان کے فیصلوں کی آپ جانتے ہیں. پہلے بھی الیکشن کا فیصلہ بندیال نے سب نے دیا، معاملہ ملتوی انہوں نے کروا لیا پنجاب خیبر پختونخوا میں. اس لیے عین ممکن ہے کہ تحریک انصاف ان کے قابو نہ آ سکے، جو بظاہر نظر آ رہا ہے قابو نہیں آ رہی، لوگ نہیں مانتے. الیکشن یہ منسوخ نظر ہوتے ہوئے اگر آپ لوگ سمجھداری سے کام نہ لیں. ملافت کا اعلیٰ درجہ اس نگران وزیر اعظم کا کہتا ہے تحریک انصاف کو جلسوں سے نہیں روکا، یہ ہمدردی کے لیے بیانیاں بنا رہے ہیں. وہ یہ ابھی اکبر خان قومی اسمبلی صوبائی سینئر نائب صدر، اس کے بزرگ اور سسر اور ساس کو اٹھا لیا انہوں نے، سیاست سے کوئی تعلق ہی نہیں، سوات میں پہنچ کے اس کے گھر میں بے شرمی کی انتہا. اس نے بلاول کو 50,000 ووٹوں سے 2018 میں ہرایا تھا. ہر وہ کینڈیڈیٹ جو جیتنے والا کنفرم ہے اس کے اوپر ظلم. سندھ میں جس طرح کچے کے ڈاکو استعمال کرتے ہیں، یا ذوالفقار بھٹو الیکشن میں اپنے اغوا کروا لیتا تھا، آج وہی جمعے کو پرویز خٹک چند سو لوگوں کی جلسیاں چھوٹی چھوٹی کر رہے، کمشنر تحصیل کا ادارہ وہاں. آج 4 مختلف جماعتوں کے اجتماع وہاں ہو رہے ہیں، کوئی رولا نہیں. لیکن جہاں تحریک انصاف کے ورکر کنونشن 4 پرچے کاٹ دیے، یہ لوگ باز نہیں آ رہے لیکن عوام بھی نہیں مانتی. اقبال افریدی ورکر کنونشن کر رہے ہیں ابٹاباد یونین کونسل میں، ایوبیا کے وہ جو گاؤں ہے ارواڑ، اس میں بہت بڑا کنونشن، قافلے اتنے ہیں کہ پولیس کو پورا گاؤں سیل کرنا، لوگوں نے رکاوٹیں توڑی اور پنڈال میں پہنچ گئے. خان تیرے جان نثار بے شمار بے شمار، پورے پاکستان میں یہی بات، نہیں روک سکتے، جو مرضی کرو، کرک ہو دیر ہو جہاں مرضی ہو. لیکن مجھے خطرہ یہ ہے، سب سے بڑا خطرہ وہ یہ کہ دیکھیں جس طرح بنگلہ دیش میں مشرقی پاکستان اس لیے علیحدہ ہوا کہ وہاں شیخ مجیب کی عوامی مقبولیت نے ریکارڈ توڑ دیے، 164 سیٹیں ان کے پاس تھی. خیبر پختونخوا کا سارا خان کا سب سے زیادہ ظلم ان پہ ہو رہا ہے. اور جس طرح کے حالات بنے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو محفوظ رکھے. ان کی قسمت اچھی ہے کہ خان ملک کو جوڑنے والا وہ فیڈریشن کی اکائی ہے، کوئی اور ہوتا تو پتہ نہیں کیا ہوتا. ان حالات کو دیکھیں، الیکشن کروانا اس وقت طاقتور لوگوں کے لیے سب سے مشکل کام ہے. افغانستان جو ہے وہ مزید مہاجرین کو لینے سے انکار کر رہا ہے، یہ بہت بڑا معاملہ ہے. اس کے جواب میں انہوں نے تجارت بند کر دی. اب وہاں سے حالات خراب ہوں گے، اب اس کا رد عمل دیں گے. آپ پوری دنیا کا انٹرنیشنل ایسے منظرنامہ اپنے سامنے رکھیں، میں آپ کو بتا دوں وقت کس طرح بدل ہے. جیسے امریکہ کو لگتا تھا کہ وہ روس ہار جائے گا یوکرین، وہ نہیں ہوا. افغانستان شام کے بعد وہ یہاں یوکرین میں بھی وہ تقریباً ہار گئے. انہیں لگتا تھا چین کو پاکستان سے دور کریں گے وہ ختم ہو جائے گا معاملہ. چین نے جا کے افغانستان میں اپنے ڈیرے ڈال لی، وہاں سی پیک کا متبادل کوریڈور چین افغانستان وسطی ایشیائی ریاستوں سے ایران ترکی اور یورپ تک جا پہنچا ہے. چیک کریں گوگل پہ جا کے سارا. افغانستان ترقی کے راستے پہ چل رہا ہے، جو پاکستان 76 سالوں میں نہیں کر سکا وہ اتنی جلدی کر گئے. اسی لیے ان کے درمیان نفرت کی یہ لکیر کھینچی جا رہی ہے، آگ لگائی. دہائیوں کی ہماری پالیسی تھی، وہ اتنا کام کر دی. چین کے ساتھ ہمیں دور کر دیا، عرب ممالک اور ایران آپس میں جڑ گئے، ترکی کے ساتھ کھڑا ہے ہم فارغ. بھارت افغانستان میں پہنچ گئے جس کی سب سے بڑی اہم پالیسی تھی اسے دور کرنے کی ان کی. بھارت نے امریکہ، یورپ، ملیشیا، انڈونیشیا، سنگاپور کو ساتھ جوڑ لیے. اور اب لگ رہی ہے کہ نریندر مودی جو 3ری مرتبہ الیکشن جیت جائے گا. نومبر میں وہاں امریکہ میں ٹرمپ کی حکومت آئے گی، بائیڈن فارغ ہوگا. سب کو نظر آ رہی ہے بڑی تبدیلی ہے. پھر فلسطین کا ایشو انہوں نے اٹھا دیا. یورپ، امریکہ میں پھر عوام جو نکلی اس سے لوگوں نے نظر آ گیا مغرب کو کہ یہ بڑے مسائل ہیں، وہ سمجھ کے بیک آف کر کے پیچھے رک گئے. امریکہ کے سامنے تو اس وقت چین، روس، برازیل، جنوبی افریقہ اور بھارت بڑا مضبوط فورم بنا رہے ہیں. اور پاکستان کی خارجہ